आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं INN न्यूज़। मैं हूं शौकत अली सूफ़ी। पेश खिदमत है आज की कुछ अहम खबरें। आलमी वबा कोरोना वायरस का कहर दुनिया भर में जारी है। कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासिर अमरीकी शहर न्यूयॉर्क में इस वायरस की जद में आने से अब तक 14,347 अफराद हलाक हो चुके हैं। न्यूयॉर्क महकमा सेहत ने पीर को बताया कि न्यूयॉर्क स्टेट में अभी तक 2,47,512 लोग मुतासिर हो चुके हैं, जबकि न्यूयॉर्क शहर में ये आदाद और शुमार 1,36,806 का है। इससे पहले न्यूयॉर्क के गवर्नर एंड्रयू कुओमो ने बताया कि इतवार को न्यूयॉर्क में 478 मुतासरीन की मौत हुई है, जबकि हफ्ते को 507 लोगों ने दम तोड़ दिया था। जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के मुताबिक अमेरिका में अब तक 7,66,000 लोग कोरोना वायरस से मुतासिर हो चुके हैं, जबकि 40,000 से ज़्यादा अफराद की जान जा चुकी है। जनूबी कोरिया में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जानलेवा कोरोना वायरस के 9 नए मामले दर्ज किए गए, जिसके बाद मुल्क में मुतासरीन की मजमूई तादाद बढ़कर 10,683 हो गई है और इस दौरान एक शख्स की मौत के साथ ही मरने वालों की तादाद 232 हो गई है। मुल्क में गुज़िश्ता 4 रोज़ से मुतासरीन की एक दिन की तादाद 20 से कम रही। नए केसेस में 5 बैरून मुल्क से आए हैं। खतरनाक कोरोना वायरस के केस मुसलसिल बढ़ते ही जा रहे हैं और मुल्क में मुतासरीन की मजमूई तादाद बढ़कर 40,000 से ज़्यादा हो गई है। वजारत सेहत ने मंगल को बताया कि मुल्क भर में कोरोना वायरस से 2,845 हलाकतें हुई हैं और 40,581 अफराद इस वायरस की जद में आ चुके हैं। रूस में इस वक्त कोरोना वायरस से कोविड-19 के 700 से ज़्यादा मरीजों की हालत बेहद नाजुक है। रूसी वजीर सेहत मिखाइल मुरास्को ने पीर को यह इत्तला दी। मुरास्को ने सरकारी ब्रॉडकास्टर रूसिया 24 को बताया कि उन्होंने एक वफाकी मशवरा मरकज़ बनाया है जिसमें तमाम मरीजों की हालत इंतहाई नाजुक है और इसके लिए माहिरीन की मदद ली जा रही है। आज इसमें 700 से ज़्यादा मरीज़ शरीक हैं। हमारे मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 1336 नए केसेस दर्ज किए जाने के साथ ही मुतासरीन की तादाद 18,000 के पार हो गई है और इस दौरान इस वबा से 47 मजीद अफराद की मौत के बाद हलाक शुदगान की मजमूई तादाद 590 हो गई है। मुल्क के मुख्तलिफ रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों में कोरोना वायरस के अब तक कुल 18,601 केसेस की तस्दीक हुई है, जिनमें 77 गैर मुल्की मरीज़ भी शामिल हैं। कोरोना वायरस से मुतासिर लोगों के सेहतमंद होने की रफ्तार भी तेज़ हुई और गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना वायरस से मुतासिर 705 अफराद के सेहतमंद होने के साथ ऐसे लोगों की तादाद 3,252 तक पहुँच गई है जो रूबा सेहत हुए हैं। वजारत सेहत की जानिब से मंगल की सुबह जारी ताज़ा तरीन आदाद व शुमार के मुताबिक कोरोना वायरस की 32 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों में फैल चुका है। कोरोना से सबसे शदीद मुतासिर रियासत महाराष्ट्र है, जहां मुतासरीन की तादाद में एक दिन में 463 केसेस का इजाफा हो गया और मजमूई तादाद 4,666 हो गई है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान रियासत में 9 मजीद अफराद की मौत के बाद इस वबा से मरने वालों की तादाद बढ़कर 232 हो गई है। रियासत में 572 मुतासिर मरीज़ ठीक हो चुके हैं। तेलंगाना में भी रोज़ कोरोना वायरस के मामलों में इजाफा हो रहा है। एक 47 साल बुजुर्ग की GHMC हदूद में वाक़ वारसीगुड़ा में कोरोना वायरस से मर जाने के बाद इस बात को जानने के बाद GHMC डिप्टी कमिश्नर रवि कुमार अलर्ट हो गए और उन्होंने इस सारे इलाके को कंटेनमेंट जोन में बदल दिया है। उहदेदारों ने ख़ानदान के 20 अफराद को क़रंतीना कर दिया है जो उस बुजुर्ग के राब्ते में आए थे। तेलंगाना में 14 नए कोरोना वायरस के मुस्बित मामले कल दर्ज हुए, जिसके बाद मुतासरीन की तादाद 872 हो गई। इस मर्ज़ के 663 अफराद ज़ेर इलाज हैं, जबकि 23 अफराद इस वायरस से इंतकाल कर गए हैं। इन नए 14 केसेस का ताल्लुक़ GHMC हदूद से है, एक निज़ामाबाद और एक मेरचड़ से है। आंध्र प्रदेश में कोरोना वायरस के 35 नए मुस्बित मामले दर्ज हुए हैं। इस तेलुगु रियासत में रोज़ बरोज़ इस वबा के मरीज़ों की तादाद में इजाफा हो रहा है। महकमा सेहत की जानिब से नए मामलों के सिलसिले में बुलेटिन जारी किया गया। नए मामलात के साथ ही कोरोना वायरस के मरीज़ों की रियासत में तादाद बढ़कर 757 तक जा पहुंची है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान ये नए मामले सामने आए हैं। सबसे ज़्यादा मामले गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान ज़िले कर्नूल में आए हैं, जहाँ के 10 अफराद इस वबा से मुतासिर हैं। दूसरे नंबर पर ज़िले गुंटूर है, जहां 9 मामला कोरोना वायरस के दर्ज किए गए हैं। तीसरे नंबर पर ज़िले कड़पा रहा है। इस
ज़िले में 6 नए मामले दर्ज किए गए हैं। रियासत के 7 अजला विजयनगरम, विशाखापट्टनम, श्रीकाकुलम, प्रकाशम, नेल्लूर, मशरकी गोदावरी और चित्तूर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोई भी नया मामला दर्ज नहीं हुआ है, जबकि बहैसियत मजमूई 184 मामलात के साथ सबसे आगे ज़िले कर्नूल है। दूसरे नंबर पर ज़िले गुंटूर है, जहां 158 मामला दर्ज किए गए हैं। विजयनगरम और श्रीकाकुलम अजला में हनूज एक भी कोरोना का मामला सामने नहीं आया है। अब तक 6 अफराद रूबा सेहत हो गए, जिनको घर जाने की इजाज़त दे दी गई। सबसे ज़्यादा रूबा सेहत होने वाले अफराद कड़पा ज़िले के हैं, जहां के 19 अफराद रूबा सेहत हुए हैं। रियासत में इस मोज़ी मर्ज से मरने वालों की तादाद 22 तक पहुंच गई है। चीफ मिनिस्टर आंध्र प्रदेश ने गुजरात के चीफ मिनिस्टर विजय रूपानी से टेलीफोन पर बात करके गुजरात में फंसे हुए माहीगीरों की मदद करने की अपील की। विजय रूपानी ने इन मछुआरों की मदद करने का जगन मोहन रेड्डी से वादा किया। जगन ने उनके लिए रहने और खाने का बंदोबस्त करने और उन्हें गुजरात में किसी किस्म की तकलीफ ना होने की अपील भी की। लॉकडाउन की वजह से तेलुगु रियासत के मछेरे वहां फंस गए हैं। हुकूमत तेलंगाना फूड डिलीवरी बॉय में कोरोना वायरस मुस्बित पाए जाने की रिपोर्ट के बाद स्विगी और जोमेटो पर पाबंदी लगा दी है। हैदराबाद से पुलिस ने अहकामात की खिलाफ वर्जी करने वाले ऐसे डिलीवरी बॉयज़ को डंडे भी मारे और उनके साथ सख्ती भी कर रही है। इसके बावजूद भी कुछ लोग खाना पहुंचा रहे हैं। उस ऐसे वाक़यात को रोकने के लिए पुलिस ने बंजारा हिल्स, जुबली हिल्स, पंजागुट्टा ट्रैफिक पुलिस स्टेशनों को हिदायत दी है कि जो हुकूमत के अहकाम की खिलाफ वर्जी करके फूड डिलीवरी कर रहे हैं उनको गिरफ्तार किया जाए। पुलिस ने इंतबाह दिया कि लॉकडाउन पर सख्ती से अमलवारी की जाएगी और क़वानीन पर सख्ती से अमल किया जाएगा अगर वो अहकामात पर अमल नहीं करेंगे। एक पुलिस ओहदेदार ने बताया, पाबंदी आयद होने के बावजूद फूड डिलीवरी ऐप्स हनूज ऑर्डर्स ले रहे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। 24 अप्रैल से रमज़ानुल मुबारक का पहला रोज़ा होगा। सारे आलम में रमज़ान के महीने में मस्जिदों में 5 वक्ता नमाज़ों के साथ नमाज तरावी का भी एहतमाम रहता था, लेकिन इस साल आलमी वबा कोरोना वायरस के चलते दुनिया भर के ममालिक ने यह भी अपील की कि नमाज़ें घर पर ही अदा करें और तरावी भी घर पर ही पढ़ें। इसके अलावा रमज़ान में हज़ारों बाज़ारों में रौनकें बनती थीं, लेकिन इस साल ये भी नहीं होगा। सारे मुल्क में लॉकडाउन है, जिसकी वजह से रमज़ान की खुसूसी डिश हलीम को भी सारे हैदराबादी और हिंदुस्तानी हलीम की कमी महसूस करेंगे। हलीम मेकर्स एसोसिएशन के सदर और पिस्ता हलीम के सदर नशीन मोहम्मद अब्दुल मजीद ने INN को बताया कि हलीम मेकर्स एसोसिएशन ने फैसला किया कि इस साल हलीम नहीं बनाई जाएगी और ना ही बेची जाएगी। उन्होंने कहा कि हुकूमत के लॉकडाउन और सोशल डिस्टेंसिंग को मलहूज़ रखकर यह फैसला किया गया है। एम मजीद ने कहा कि मुल्क और हमारी रियासत ख़ास तौर पर हैदराबाद में कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए हम दुआ करते हैं कि सारी दुनिया से कोरोना वायरस ख़त्म हो जाए और लोग इस मर्ज से महफूज रहें। बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट बंडी संजय कुमार ने बताया कि 15वीं फाइनेंस कमीशन की सिफारिश पर माह अप्रैल के टैक्स में रियासत की हिस्सेदारी की रकम 46,038 करोड़ मरकज़ जारी कर दिया है, जिसमें रियासत तेलंगाना को 982 करोड़ फंड जारी हुआ है। रुकन पार्लियामेंट ने कहा कि रियासती हुकूमत इस फंड को कोविड-19 के इंसदाद के लिए खर्च करे। कोरोना वायरस के खात्मे के लिए काम करने वाले डॉक्टर्स, नर्सेस, साफ सफाई का अमला, पंचायत, म्यूनसिपल और पुलिस को उनकी हिफाजत के लिए उनकी किट्स फराहम करे। ज़्यादा से ज़्यादा अफराद के टेस्ट के लिए हुकूमत इक़दाम करे। इसी तरह किसानों को अजनास की ख़रीदारी के मौके पर हुकूमत किसानों को इमदादी कीमत दे। गैर मौसमी बारिश से तबाह फसलों पर हुकूमत किसानों को मुआवजा अदा करे। साबिक़ प्रदेश कांग्रेस सदर वक़ायद पुन्नाला लक्ष्मण ने कहा कि मरकज़ी हुकूमत कोरोना वायरस के इंसदाद के साथ साथ मज़दूरों और गुरबा की भूख को ख़त्म करने के लिए इक़दाम करे। मुल्क में 44 करोड़ रोज़मर्रा की मजदूरी करने वाले अफराद हैं। गुरबा को भूख से निजात के लिए मरकज़ी हुकूमत अशिया ज़रूरिया और खाने के कैंप कायम करे। मज़दूरों को चावल के साथ साथ गेहूँ मुफ्त दे। मुल्क में अजनास की रिकॉर्ड पैदावार हुई है, 291 मिलियन टन है। उन्होंने कहा कि मरकज़ के 500 रुपये से कुछ नहीं होगा। मरकज़ी गुरबा मज़दूरों को कम से कम 3000 रुपये की इमदाद जारी करे। पहले मरहले के लॉकडाउन पर मरकज़ ने 1,74 करोड़ रुपए की स्कीम जारी की थी। अब दूसरे मरहले के लॉकडाउन के लिए भी हुकूमत PM रिलीफ फंड, PM केयर्स फंड का इस्तेमाल मुल्क की भूखी आवाम के लिए करे।
انہوں نے کہا کہ مرکز کانگریس کے 10 نکاتی فارمولے پر عمل آوری کے ساتھ ساتھ راہل گاندھی کی تجاویز کو مد نظر رکھے۔ انہوں نے آخر میں کہا کہ غربا مزدوروں کو کورونا اور بھوک سے بچاؤ۔ ٹی آر ایس کی سابق رکن پارلیمنٹ کی کویتا نے ممبئی شہر میں کورونا وائرس سے صحافیوں کا متاثر ہونے والا واقعے کو افسوسناک کہا۔ کویتا نے کہا کہ صحافی اپنی زندگی کی پرواہ نہ کرتے ہوئے خبروں کو عوام تک لے جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ممبئی کے واقعے میں زیادہ صحافی الیکٹرانک میڈیا سے وابستہ ہیں۔ کویتا نے تلنگانہ کی صحافی برادری سے اپیل کی کہ وہ سماجی فاصلے کو مد نظر رکھ کر کام کریں، ہجومی مجمع میں جانے سے گریز کریں۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی حکومت سے ممبئی کے کورونا وائرس سے متاثر صحافیوں کو معیاری علاج کی سہولت فراہم کرے، ان کی معاشی امداد بھی کرے۔ ریاستی وزیر پنچایت راج دیاکر راؤ نے ورنگل کے گاندھی دواخانے سے ڈسچارج ہونے کے بعد اپنے مکان جانے کے لیے کوئی سواری نہ ہونے سے پریشان خاندان کو فوری مکان تک لے جانے کے لیے سواری کا انتظام کروایا اور اس خاتون کی مالی امداد بھی کی۔ دیاکر راؤ کل ایک 12 سالہ لڑکی کو علاج کے لیے پالوکرتی سے ورنگل میٹرنیٹی ہاسپٹل پہنچا دیا تھا اور ڈاکٹر سے لڑکی کے معیاری علاج کرنے کی سفارش کی تھی۔ دیاکر راؤ کی عوامی خدمات سے عوام میں اعتماد حاصل ہو رہا ہے۔ ساری ریاست میں کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے معاملوں سے ایک تناؤ کی فضا بنی ہوئی ہے اور ایسے میں ریاست کے 7 اضلاع سے ایک اچھی خبر یہ آئی ہے کہ یہ اضلاع اب گرین زون میں آ گئے ہیں اور یہاں پر کرونا وائرس مکمل طور پر کنٹرول میں ہے۔ ان 7 اضلاع میں کوتاگوڈم، سدی پیٹ، ناگر کرنول، جنگاؤں، ملگ، محبوب آباد اور پیدا پلی شامل ہیں۔ جنگاؤں میں 2 کرونا وائرس سے متاثر افراد کو جو تبلیغی اجتماع میں شرکت کے بعد آئے تھے گاندھی اسپتال کے آئسولیشن سینٹر کو منتقل کر دیا گیا تھا، جہاں پر علاج کے بعد وہ روبہ صحت ہو گئے ہیں۔ جنگاؤں کے مریض بھی صحت یاب ہو گئے ہیں۔ اس طرح کوتاگوڈم کے ڈی ایس پی محمد علی اور ان کے فرزند بھی کرونا وائرس سے متاثر تھے، ان کو بھی صحت یاب ہونے کے بعد دواخانے سے ڈسچارج کر دیا گیا ہے۔ ان سب مریضوں کے روبہ صحت ہونے کے بعد یہ 7 اضلاع آہستہ آہستہ گرین زون میں تبدیل ہو گئے ہیں۔ ورنگل رورل، ونپرتی، یادادری، بھونگیر بھی گرین زون میں ہیں۔ ساؤتھ سنٹرل ریلوے نے ملگیر لاک ڈاؤن کے دوران ملک کی ضروریات کی تکمیل کے سلسلے میں ایک اور کارنامہ انجام دیا ہے، کیونکہ اس زون نے 8 تا 17 اپریل کے 9 دنوں کے درمیان 1507 ٹن پارسل کو منتقل کیا۔ اس طرح اس زون نے انڈین ریلویز کے تمام زونز میں پارسل کی منتقل میں دوسرا مقام حاصل ہوا ہے۔ ساؤتھ سنٹرل ریلوے کے بیان میں یہ بات بتائی گئی۔ بیان میں کہا گیا کہ پارسل اسپیشل ٹرین ساؤتھ سنٹرل ریلوے کے سکندرآباد کاکناڈا، سکندرآباد رینی گنٹا حضرت نظام الدین، سکندرآباد ہاوڑا حیدرآباد، امرتسر اور سکندرآباد ممبئی میں ایس ایم ٹی ایس کی مختلف منزلوں کو مضبوط کر رہی ہے۔ بیشتر دیگر پارسلز ٹرینیں جو دوسرے شہروں کو مربوط کر رہی ہیں ان میں یشونت پور، ممبئی، چنئی، نئی دہلی وغیرہ شامل ہیں۔ یہ ٹرینیں اس زون سے گزر رہی ہیں اور پارسل کی ٹرانسپورٹیشن کے مقصد کو پورا کر رہی ہیں۔ اس مساعی کا اہم مقصد ضروری اشیاء جیسے دودھ، پھل، دواؤں کی مناسب دستیابی کو یقینی بنانے کے ساتھ ساتھ غذائی اشیاء بشمول مچھلی، دودھ اور لیموں کا ٹرانسپورٹ ہے۔ ساؤتھ سنٹرل ریلوے کے جنرل مینیجر گجانند مالیا کی ہدایت پر ملک کے لیے درکار ضروریات کی تکمیل کے لیے پارسل ٹرینوں کے آپریشن کو یقینی بنانے کے لیے اس زون کے ٹرانسپورٹیشن ونگ کی جانب سے دیگر محکمہ جات کے تال میل کے ذریعے جامع ایکشن پلان تیار کیا گیا ہے تاکہ پارسل ایکسپریس ٹرینیں طلب کے مطابق چلائی جائیں اور مختلف شہروں و ٹاؤنز میں ضروری اشیاء کی مناسب طور پر دستیابی کو یقینی بنایا جا سکے۔ 9 دن کے دوران 49 پارسل اسپیشل ٹرینیں ساؤتھ سنٹرل ریلوے کی زون کی جانب سے چلائی گئی ہیں، جس سے 6 کروڑ 51 لاکھ روپے کی آمدنی ہوئی ہے۔ بیان میں یہ بات بتائی گئی ہے۔ مرکزی وزیر اقلیتی امور کے مختار عباس نقوی نے کہا کہ سیکولرزم اور ہم آہنگ ہندوستان اور ہندوستانیوں کے لیے سیاسی فیشن نہیں بلکہ پرفیکٹ پیشن یعنی جنون و جذبہ ہے، اور اس پیشن سے اس باہمی اقتدار و پختہ عزائم نے دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کو کثرت میں وحدت کے فارمولے میں باندھ رکھا ہے۔ مسٹر نقوی نے منگل کو یہاں صحافیوں سے بات چیت میں کہا کہ اقلیتوں سمیت ملک کے تمام شہریوں کے آئینی، سماجی اور مذہبی حقوق ہندوستان کی آئینی اور اخلاقی ضمانت ہے۔ کسی بھی حالت میں ہماری کثرت میں وحدت کی طاقت کمزور نہیں ہو سکتی۔ ہمیں ہوشیار اور متحد ہو کر ایسی قوتوں کے پروپیگنڈے کو شکست دینا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فیک نیوز اور اشتعال انگیز باتوں اور افواہ پھیلانے والی سازش سے ہم لوگوں کو ہوشیار رہنا چاہیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں ہندوستان میں تمام شہریوں کی حفاظت
کے لیے کام کر رہا ہے۔ اس طرح کی سازش سے کورونا وائرس کے خلاف ملک کی اجتماعی جنگ کو کمزور نہیں ہونے دینا چاہیے۔ وزیر اعظم کی قیادت میں پورے ملک متحد ہو کر مذہب، علاقائیت، ذات پات کی تنگ قید و حدود سے اوپر اٹھ کر کورونا وائرس کے خلاف جنگ لڑ رہا ہے۔ امریکی خام تیل کی قیمتوں میں پیر کو تاریخی 105% کی گراوٹ درج کی گئی اور پہلی بار تیل کی قیمتیں -$1 فی بیرل تک پہنچ گئی ہیں۔ ویسٹ ٹیکساس انٹرمیڈیٹ کی مئی سپلائی میں 300% سے زائد کی گراوٹ درج کی گئی ہے۔ کورونا وائرس بحران کی وجہ سے دنیا بھر میں تیل کی مانگ میں آئی کمی کے سبب اس کی قیمتیں مسلسل گر رہی ہیں اور تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے جب امریکی خام تیل کی قیمت اتنے نیچے پہنچ گئی ہے۔ دستاو انرجی کے سربراہ بیورن ٹوم ہیوگن نے کہا، عالمی سپلائی کی مانگ میں کمی کی وجہ سے تیل کی قیمتوں میں حقیقی طور پر گراوٹ آنے لگی ہے۔ کورونا وائرس کے خطرے کی وجہ سے دنیا کے زیادہ تر ممالک میں عائد لاک ڈاؤن کی وجہ سے تیل کی مانگ میں بھاری کمی آئی ہے، جس کی وجہ سے تیل کمپنیوں کے ذخائر مکمل طور پر بھر چکے ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑا بیان دیتے ہوئے کہا ہے کہ کورونا وائرس کووڈ-19 کے اس بحران میں وائرس کے خطرات سے بچنے اور امریکی شہریوں کی نوکریاں بچانے کے لیے وہ ملک میں غیر ملکی شہریوں کا مائیگریشن عارضی طور پر بند کریں گے۔ مسٹر ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر کہا کہ کورونا وائرس کے خطرات کو دیکھتے ہوئے اور امریکی شہریوں کی نوکریاں بچانے کے لیے میں جلد ہی ایک خاص حکم نامے پر دستخط کروں گا جس سے امریکہ میں مائیگریشن کو عارضی طور پر معطل کر دیا جائے گا۔ قابل ذکر ہے کہ امریکہ میں کورونا وائرس کے قہر سے بے روزگاروں کی شرح میں تیزی سے اضافہ ہوا اور کئی امریکی شہریوں کی نوکریاں جانے کی وجہ سے صدر نے یہ فیصلہ لیا ہے۔ خیال ہے امریکہ میں کورونا وائرس سے اب تک 40,000 سے زائد افراد ہلاک اور تقریباً 7,66,000 لوگ متاثر ہوئے ہیں۔ عرب ممالک لبنان، عراق اور شام نے رمضان المبارک کے دوران کورونا وائرس کے خطرے کی وجہ سے لگائے گئے لاک ڈاؤن میں تھوڑی بہت نرمی دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ عراق کی اعلیٰ صحت اور قومی کمیٹی نے 21 اپریل سے 22 مئی تک شام 7 بجے سے صبح 6 بجے تک کرفیو میں نرمی دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ نگران وزیر اعظم عادل عبد المہدی کی صدارت والی کمیٹی نے وزارت صحت کی طرف سے آئندہ ہفتے شروع ہونے والے رمضان المبارک کے مہینے کے دوران پابندیوں میں نرمی دینے کی تجویز کی منظوری دے دی ہے۔ کمیٹی نے کہا کہ تاہم پابندی جمعہ اور ہفتے کو مکمل طور پر لاگو رہیں گی۔ کمیٹی نے یہ بھی کہا ہے کہ گھر سے باہر جانے کے دوران لوگوں کو ماسک یا پھر کسی دوسرے کپڑے سے منہ ڈھک کر نکلنا ہوگا اور ایک ساتھ 3 سے زیادہ لوگ جمع نہیں ہو سکیں گے۔ سعودی عرب نے اعلان کیا ہے کہ مسجد حرام اور مسجد نبوی میں تراویح کی 10 رکعت نماز پڑھی جائے گی۔ شیخ عبد الرحمن السدیس، امام و انچارج مسجد حرم و مسجد نبوی نے بتایا کہ مسجد حرام و مسجد نبوی میں عام لوگوں کو داخلے کی اجازت نہیں رہے گی، صرف اسٹاف اور ملازمین کو دن میں 5 وقت کی نماز اور تراویح کی اجازت رہے گی۔ نماز تراویح بند دروازوں کے سامنے پڑھی جائے گی۔ نماز تراویح 20 رکعت کے بجائے صرف 10 رکعت ادا کی جائیں گی۔ واجب الوتر ادا کی جائے گی۔ افطار کا پروگرام منسوخ رہے گا۔ مکہ و مدینہ شہروں میں افطار پیکٹس تقسیم کیے جائیں گے۔ عمرہ بھی تا اطلاع ثانی ملتوی رہے گا اور اعتکاف بھی منسوخ رہے گا۔ کورونا وائرس کے پیش نظر مملکت کے کئی شہروں میں کرفیو نافذ ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ خبریں یہیں ختم ہوتی ہیں۔ اب ہمیں دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے INN چینل۔ خدا حافظ۔